अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जवार अवान और आप देख रहे हैं जवार मोटर्स यूट्यूब चैनल। जवार मोटर्स यूट्यूब चैनल में मैं आप सब दोस्तों को वेलकम कहता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप सब होंगे खैर व अफियत से। आज जिस टॉपिक पर मैं बात करने वाला हूं ये एक ऐसी स्टोरी है जो आप लोग सुन के हैरान हो जाओगे कि जो मार्केट के अंदर लोग लूटने वाले हैं वो किस तरह से अपने जो भेस हैं वो बदल बदल कर अपने तरीक़े वारदात को तब्दील कर कर के लोगों को लूटते हैं। सो इससे पहले भी मैं आपको बहुत सी ऐसी स्टोरीज सुना चुका हूं जो रियल थी कि आप लोग जो है अगर गाड़ी ख़रीदते हो या गाड़ी बेचते हो सो कुछ चीज़ें होती हैं उनका आप ध्यान रखा करें। और आज की स्टोरी यकीन करें सदका जारिया भी, अगर आप लोग इसको शेयर करोगे तो मैं जो है यकीन से कहता हूँ कि आप लोगों को जो है इसका अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़रूर बदला देगा। क्योंकि आज की स्टोरी सुन के आप लोगों के रोंगटे खड़े हो जाएंगे कि यार ये जो ठगबाज लोग होते हैं, ये जो मार्केट के अंदर लूटने वाले लोग होते हैं, इनकी कैसी चालें होती हैं कि समझदार आदमी भी उनकी चाल में फंस जाता है। और इस चाल में इस बार एक शोरूम वाला फंसा है। जी हाँ, यानी कि जो शोरूम का काम करता है, ज़ाहिर है वो पूरे पाकिस्तान में जाता है, ट्रैवलिंग करता है, वहाँ से गाड़ियाँ ख़रीदता है, गाड़ियाँ जो है वो सेल करता है, बाय करता है। सो आप लोग समझ सकते हो कि एक शोरूम का जो बंदा काम करता है वो हर तरह से एक्टिव होता है, उसको पूरी चीज़ों का पता होता है कि मार्केट के अंदर क्या क्या हो रहा है। सो आज का वाक़या मैं आपको बताता हूँ और आपने प्लीज़ ध्यान से सुनना है, स्किप नहीं करना। मैं यकीन से कहता हूँ आपको फ़ायदा होगा। और आज मैं आपको कह रहा हूँ कि प्लीज़ यार वीडियो को शेयर लाजमी कर देना ताकि लोग जो है इन ठगबाजों से बच सकें। लोगों के पास जितनी जो है मालूमात जाएगी तो इतना जो लोग धोखा करने वाले होते हैं, जो फ्रॉड करने वाले होते हैं, उनकी जो तरीके वारदात होता है वो कमज़ोर होता जाता है। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि क्या हुआ। सो कुछ दिन पहले का वाक़या है कि एक शोरूम वाला था, उसके पास कुछ कस्टमर आए, उन्होंने कहा कि जी हमने ये गाड़ी सेल करनी है। ठीक है, गाड़ी आई थिंक जो थी वो 30 लाख की मालियत की गाड़ी थी, उसको जो है वो थोड़ी सस्ती मिल रही थी, 1-2 लाख रुपए। तो ज़ाहिर है हर बंदे को लालच होता है। उसने कहा ठीक है जी हमारा सौदा 28 लाख में डन हो गया। तो जो गाड़ी सेल करने वाले थे उन्होंने टीका लगाया शोरूम वाले को। ठीक है, तो उन्होंने क्या किया, और ये जो मैं आपको स्टोरी सुना रहा हूँ ये आप ये ना समझना कि ये जस्ट शोरूम वालों के साथ ऐसा हुआ है, ये आपके साथ भी ऐसा हो सकता है। ज़रा ध्यान से सुनेंगे तो आपको समझ आएगी। तो कस्टमर आए, भाई गाड़ी डन हो गई 28 लाख में, उसका सौदा तय पा गया। सो शोरूम वाले को उन कस्टमर ने कहा कि ऐसा करते हैं कि आप जो है ना हमें 20 लाख रुपए दे दें, गाड़ी के कागजात क्योंकि हमारे पास हैं नहीं, जो 8 लाख रुपए हैं वो आप हमें उस वक्त दे देना जब हम आपको गाड़ी के कागजात दे देंगे। आई थिंक आपको समझ आ गई होगी। तो शोरूम वाले ने कहा ठीक है भाई कोई बात नहीं, आप ये 20 लाख रुपए ले लें, बाकी जो 8 लाख रुपए है वो आप जो है मुझसे ले लेना जिस टाइम आप गाड़ी के कागजात ले आएंगे। ठीक है जी, डन हो गया। 20 लाख लेते हुए वो बंदे वहाँ से चल पड़े। जी हाँ, यूँ ही वो बंदे चले गए। कोई 2 या 3 घंटे बाद उस शोरूम पे अगेन और कस्टमर आते हैं। वो तो चले गए गाड़ी लेके, और कस्टमर आते हैं, उन्होंने गाड़ियाँ देखी, वही गाड़ी उनको पसंद आई जो उस शोरूम वाले ने गाड़ी ली थी कागजात के बग़ैर, यानी कि 20 लाख रुपया दे दिया और 8 लाख रुपया बकाया किया कागजात की वजह से। सो जो बंदे लेने वाले आए उनको भी वही गाड़ी पसंद आ गई। तो उन्होंने कहा भाई ये गाड़ी हमें पसंद आ गई है, ये आप हमसे जो है जो बयाने की रकम होती है, जो टोकन मनी हम कहते हैं, ये आप ले लें, अब हमें ज़रा गाड़ी की ट्राई करने दें। उन्होंने 1 लाख दिया, 1.5 लाख दिया। सो वो लोग गाड़ी की ट्राई पे निकल पड़े। अब शोरूम वाला भी एतमाद में था, यार लोग आते हैं हमारी शोरूम पे भी, लोग आके गाड़ी की ट्राई लेते हैं। तो बंदे दिखने में भी ऐसे थे सादे सूदे से, शोरूम वाला भी एतबार कर दिया। सो उसने गाड़ी दे दी। ठीक है भाई, ये बयाना जो है आ गया, गाड़ी को सौदा तय हो गया। पहले रसीद हम बाद में बनाएंगे गाड़ी की, पहले हम ऐसे करते हैं कि हम गाड़ी की ट्राई ले लेते हैं। सो वो लोग ट्राई लेने निकले तो आधा घंटा गुजर गया। आखिर में वो लोग तो गाड़ी लेके चले गए। अब शोरूम वाला घबरा गया कि यार काफ़ी टाइम गुजर गया है, वो लोग तो चले गए हैं, अब मैं क्या करूं, तो मेरे पास तो गाड़ी के कागजात भी नहीं है। उसने उन लोगों के साथ रब्ता किया जिनके पास गाड़ी के कागजात थे कि आप लोग जो है मुझे गाड़ी के कागजात दो क्योंकि मेरी गाड़ी के साथ ये मसला बन गया। उन्होंने कहा कोई इशू नहीं है, आप जो है हमारे पास आ जाना, हम आपको गाड़ी के कागजात दे देंगे। जब वो बंदा गाड़ी के कागजात, यहाँ पर ध्यान से सुने आप लोगों को अल्हम्दुलिल्लाह मैं ऐसी बातें बताता हूँ जो आपको कोई नहीं बताता होगा। जब वो शोरूम वाला उन बंदों के पास गया जिससे उसने गाड़ी ख़रीदी थी
تو جو بندے اس کی شو روم سے وہی گاڑی لے کر گئے تھے سارے اکٹھے بیٹھے تھے، گاڑی بھی ان کے پاس، پیسے بھی ان کے پاس، اور شو روم والے کو انہوں نے کہا کہ بھائی یہ گاڑی جو ہے یہ تو ہماری ہے، آپ کے پاس کون سے ایویڈنس ہیں کہ گاڑی جو ہے ہم نے آپ کو دی ہے یا لی ہے؟ تو اب آپ لوگ خود سوچیں کہ وہ شو روم والا بری طرح سے پھنس گیا، اس کے پاس تو کاغذات بھی نہیں تھے، اس کے پاس تو وہ گاڑی جو ہے لے کے جو ہے جو لوگ چلے گئے وہی لوگ تھے جنہوں نے گاڑی سیل کی، وہی لوگ تھے، انہوں نے ایک طریقے واردات دیکھو گاڑی اس سے خرید لی، ٹھیک ہے، سیل بھی کر گئے گاڑی، پھر آ کے گاڑی کو خرید بھی لیا۔ اب انہوں نے 2 لاکھ بیانہ دیا ہوگا، جب خریدنے آئے تھے 1 لاکھ دیا ہوگا، ان کے پاس تو بھائی 20 لاکھ پہلے تھا، گاڑی بھی اب وہ لے گئے 19 لاکھ روپیہ، یعنی کہ 1 لاکھ اگر انہوں نے بیانہ دیا ہو، 5 لاکھ بھی دیا ہو تو کوئی بات نہیں، 15 یا 20 لاکھ روپے کا وہ ٹیکہ لگا گئے شو روم والے کو، جو شو روم والا خود کو بڑا ایکٹیو سمجھتا ہے، تو بھائی وہ بھی ان کی جال میں پھنس گیا، گاڑی بغیر کاغذات کے سیل کر گئے، 20 لاکھ روپے لے گئے، 3 گھنٹے بعد نیکسٹ پلاننگ بنائی، آئے گاڑی کی ٹرائی لی، وہی بندے تھے جو گاڑی سیل کر گئے، گاڑی لے کر چلے گئے۔ میں ہر ویڈیو میں آپ کو بتاتا ہوں، خدا را آپ لوگ یار جو ایک شو روم کا کام کرتا ہے جس کا 2-3 کروڑ کا بزنس ہے، اسے 15-20 لاکھ سے اتنا کو زیادہ فرق نہیں پڑتا، لیکن اس بندے کو بہت فرق پڑے گا جس بیچارے کی بڑی جو ہے دن رات کی محنت کر کے اس نے 15 یا 20 لاکھ یا 30 لاکھ روپیہ اکٹھا کیا، اور اس کے پاس وہی گاڑی ہے، باقی اس کے پاس کوئی اتنا زیادہ سرمایہ بھی نہیں ہے، یا وہ اس گاڑی سے جو ہے اس کی ارننگ بھی آ رہی ہوگی اگر وہ رینٹ پہ یوز کر رہا ہے۔ بھائی اگر ایسے بندے بیچارے کے کوئی آ کے ٹھگ ٹیکہ لگا جائے تو بھائی وہ بندہ تو میں کہتا ہوں جیتے جی مر جاتا ہے۔ ہر بندے کو اپنا رزق پیارا ہوتا ہے۔ میرے پیارے بھائی، جب بھی گاڑی لیں، جب بھی گاڑی دیں، بغیر کاغذات کے نہ گاڑی لینی ہے نہ دینی ہے۔ پرومس کریں آج آپ لوگ میرے ساتھ کہ جس سے بھی گاڑی لیں، مجھ سے لیں، سگے بھائی سے لیں، کسی سے لیں، کاغذات نہیں ہے گاڑی کے تو وہ گاڑی آپ کی نہیں ہے۔ ایک اور بات جو میں آپ کو ہر ویڈیو میں بتاتا ہوں کہ خدا را جب آپ لوگ گاڑی لیا کریں، جب آپ لوگ گاڑی دیا کریں، بھائی آپ لوگ لیتے وقت اور دیتے وقت ایک اسٹامپ کرا لیا کریں، وہاں پر لکھوا لیا کریں کہ یہ گاڑی میں نے خرید لی ہے۔ اب اس گاڑی اگر یہ کسی ایف آئی آر میں اس میں جو ہے مطلوب ہوگی، یعنی کہ اس گاڑی پہ جو بھی اس سے پہلے کچھ ہوا ہوگا وہ دینے والا جو اس کا اونر ہوگا وہ ذمہ دار ہوگا، اور جو گاڑی دے رہا ہے اس کو یہ فائدہ ہو جاتا ہے۔ میں نے ایک بندے سے گاڑی لی، اب جو ہے میں نے جا کر گاڑی تو فی الحال پہلے بندے کے نام ہے نا، میں بعد میں جو اس کی اونرشپ جو ہے وہ اپنے نام گاڑی کو جو ہے رجسٹرڈ کراؤں گا، تو بھائی میں جا کے گاڑی میں کوئی بھی غلط کام کرتا ہوں تو جس کے نام گاڑی پڑی ہے وہ بندہ بھی اس میں ملوث ہوگا، جب اس کے پاس ایک ایویڈنس ہوگا کہ بھائی فلاں ڈیٹ کو یہ گاڑی تو زوار اوان مجھ سے خرید کر گیا ہے، تو اب اس کے اوپر جو بھی کوئی مسئلے مسائل ہیں تو بھائی اس کی ذمہ داری اس پر ہوتی ہے۔ بھائی بغیر کاغذات کے، میں بار بار بات کو ریپیٹ کر رہا ہوں آپ کے فائدے کے لیے، بغیر کاغذات کے گاڑی نہ لینی ہے نہ دینی ہے۔ لالچ میں آ کر وہ بندہ اپنا الٹا جو ہے 20 لاکھ روپیہ بھی کھو بیٹھا، شو روم والا تھا، ایکٹیو تھا، بھائی جو ایک سادہ بندہ ہوتا ہے بیچارہ اس کو تو وہ مزید بڑا ٹیکہ لگا جاتے۔ تو امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی ہو تو لائک کرنا، ورنہ بالکل آپ کے پاس آپشن ہے، آپ ڈس لائک کر دیں کہ واقعی جو ہے جو میں نے بات بتائی ہے ایسا مارکیٹ کے اندر ہو رہا ہے، یہ میرے آنکھوں دیکھا حال ہے۔ آپ کے ساتھ تب شیئر کیا کہ یار آپ لوگ بھی اس دھوکے سے بچ سکو۔ ویڈیو پسند آئی اس کو لائک اینڈ شیئر ضرور کرنا، لائک کرتے جاؤ اگر پسند آئی ہے۔ آپ اپنے ہوسٹ زوار اوان کو اجازت دیجئے، دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آپ کی مال جان عزت ہر چیز کی اللہ پاک حفاظت فرمائے۔ اللہ حافظ۔